अस्सलाम वालेकुम। अंगारे के नाजरीन को ज़फ़र इकबाल लाख का सलाम पहुँचे। मैं फ़न दस्त शनासी के हवाले से हमारा पहला एक ऑलरेडी इंटरव्यू जो है वो नशर हो चुका है। तो आज हम अब एक प्लान ये करने जा रहे हैं कि जो रिनोड शख्सियात हैं, जो नामवर शख्सियात हैं, उनके पिट जो हैं डिस्कस किए जाएँ और साथ साथ जो है फ़न दस्त शनासी के हवाले से भी जो है आपको मालूमात जो है इंफॉर्मेशन पहुँचाई जाएँ इस नॉलेज के हवाले से। आज जिस हाथ को हम डिस्कस करने जा रहे हैं पाकिस्तान का नामवर तरीन और पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर जनाब वज़ीर आज़म इमरान ख़ान के बारे में है। हम आज ख़ान साहब के बारे में पूरा एक तफसीली जो है आपको एक इंट्रोडक्शन देंगे कि कुदरत ने उनके अंदर क्या सलाहियतें रखी, क्या क्वालिटीज़ रखी और उनको क्या मौक़े कुदरत ने प्रोवाइड किए जिनकी बुनियाद पे वो चलते हुए आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान है। यहाँ एक चीज़ मैं अंगारे के नाजरीन को गोश गुजार करता चला जाऊँ कि आप हैरान होंगे कि बंदा सोचता है कि यार उस बंदे ने जब शौकत खानम हॉस्पिटल को पाए तकमील तक पहुँचाया, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान बना और साथ जो है वो उसने वर्ल्ड कप जो है वो विन किया और साथ साथ जो है उसके अंदर जो है क्वालिटीज़ जो है अपने आप को एज ए बेहतरीन लीडर्स के तौर पे मनवाया और एक ख़ास एज में आके अपनी ज़िंदगी को एक नए ट्रैक के ऊपर जो है उसने डेवलप किया। और एक और जो ख़ान साहब को जो कुदरत ने कमाल मकबूलियत दी एस्थेटिक सेंस के हवाले से, ब्यूटीज़ के हवाले से और एक लीडर के हवाले से। और दूसरा आपने देखा होगा कि एक बहुत औला तरीन फैमिली के अंदर वो बंदा भी आया गया। क्या ऐसी कोई चीज़ें उसके हाथ में मौजूद थीं, एक ऐसी नामवर फैमिली यूके की कि जिनके साथ लोग अपना ताल्लुक़ जोड़ने को बहुत बड़ा एजाज़ या नामवर समझते थे, वो उनका दामाद ठहरा। तो ये सारी चीज़ें जो हैं आज हम उनके देखते हैं कि फ़न दस्त शनासी के हवाले से क्या ये सारी की सारी चीज़ें उनके हाथ में मौजूद हैं जिनकी बुनियाद पे वो इस मकाम व मर्तबे पे जो है वो एग्ज़िस्ट कर रहे हैं। पहली जो साइन उनके हाथ में नज़र आता है कि उनके माउंट ऑफ जुपिटर्स के ऊपर जो है डबल क्रॉस है। हम ये कहते हैं कि जब भी माउंट ऑफ जुपिटर्स के ऊपर डबल क्रॉस हो, ये किसी भी दो फील्ड के अंदर जो है नुमायाँ कामयाबियों को शो करता है। उसमें आप देख लें, एक उनकी कामयाबी मैं समझता हूँ कि वर्ल्ड कप के हवाले से और दूसरी बड़ी कामयाबी जो है उसे आप शौकत खानम या प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान दोनों से जो है वो को रिलेट कर सकते हैं। इस बात के वाज़े साइन कुदरत ने उनके हाथ में मौजूद रखे थे, या दूसरे लफ्ज़ों में हम कहते हैं कि मालिक ने उनके हाथ में ये साइन या क्वालिटीज़ जो हैं पहले दिन से उनको ये सलाहियतें दे के भेजा था। और दूसरे नंबर पे उनके जो है माउंट ऑफ मास पॉजिटिव के ऊपर जो है वो स्टार है। जब भी माउंट ऑफ मास पॉजिटिव के ऊपर स्टार होता है तो हम ये कहते हैं कि भाई ये नाकाबिल शिकस्त लोग होते हैं। और दूसरी बात यह है कि इनके अंदर कुदरत ने एक जादुई कशिश जो है इन लोगों में रखी होती है और अपनी इस जादुई कशिश कह लें, करिस्मेटिक लीडर कह लें, जिसकी बुनियाद पे ये लोगों की भरपूर तवज्जो जो है वो हासिल कर लेते हैं। इनके हाथ में अगला जो साइन है वो सोलोमन रिंग है। सोलोमन रिंग आज जितने भी लीडिंग पर्सनैलिटीज़ के लोग होंगे, जितने भी नामवर शख्सियात गुजरी, उनके यहाँ इस साइन ने बड़ा अहम रोल अदा किया। ये वो साइन है जिसके बारे में हम ये कहते हैं कि कुदरत ने इनको इंसानी नफ्सियात या साइकोलॉजी को समझने का कमाल फ़न और आर्ट दिया होता है। उस आर्ट की बुनियाद पे हम ये कहते हैं कि अपने आप लोगों की भरपूर तवज्जो हासिल कर लेना, लोगों के थॉट्स और ख़यालात को असेस कर लेना, लोगों के राय को समझ लेना और उसके मुताबिक जो अपने मामलात को लेकर चलना। हम ये कहते हैं कि एक तरह से इस लाइन को हम एक इंट्यूशन लाइन का नाम भी देते हैं कि इनके अंदर जो है एक ऐसी इंट्यूशंस है जो आने वाले हालात व वाक़यात को इनको पहले से आगाह कर देती है। और फिर कुदरत ने इनके अंदर जो है हेडलाइन जो है वो दो रखी। जब भी दो हेडलाइंस होती हैं तो हम ये कहते हैं कि ये दो डिफरेंट फील्ड के अंदर अपने आप को मनवाने की भरपूर सलाहियत रखता है ये बंदा। आप ये देखें कि 40 तक जो है वो ख़ान साहब क्रिकेट के साथ मुंसलिक रहते हैं और 40 के बाद जो है उनका सोचने समझने का ट्रेंड जो है वो टोटली डिफरेंट हो जाता है। उसके बाद वो एक प्रैक्टिकल पॉलिटिशियन की हैसियत से आते हैं और प्रैक्टिकल पॉलिटिशियंस की हैसियत से ख़ुद को मनवाते हैं। तो ये उनका जो है एक पहले का प्रोफेशन और बाद के प्रोफेशन में आपको एक बड़ा डिफरेंस नज़र आएगा। यानी उनकी थॉट, सोच, रहना सहना सब कुछ बदल गया।
نمبر آگے ہم ان کے ہاتھ میں دیکھتے ہیں تو ان کے ہاں گریڈل آف وینس ملتا ہے۔ گریڈل آف وینس رکھنے والے لوگوں میں اسٹیٹک سینس کہہ لیں جو ہے کمپیریٹیولی دوسرے لوگوں کی نسبت بہت زیادہ ہوتی، اور خان صاحب اس حوالے سے ہم یہ کہتے ہیں کہ اسٹیٹک سینس کی وجہ سے اپوزٹ سیکس کے حلقے میں بھرپور سراہے گئے، جن کو بھرپور محبت ملی، بھرپور توجہ جو ہے وہ ملی، اور پھر ان کے ہاتھ میں ان کا جو تھم ہے وہ بڑا لانگ، اسٹرانگ اور مضبوط تھم ہے۔ جب بھی تھم اس طرح کی فارمیشن دیتا ہے تو ان لوگوں کے اندر جو ہے سوچنے کی صلاحیت، سمجھنے کی صلاحیت، لیڈ کرنے کی صلاحیت، سٹینڈ کرنے کی صلاحیت ہم کہتے ہیں کمال ہوتی ہے، اور کمال ول پاور ہوتی ہے ان لوگوں کے اندر، اور اپنی مضبوط قوت ارادی کی بنیاد پہ ہم یہ کہتے ہیں کہ اپنے گول سیٹ کرتے ہیں اور پھر ان کو اچیو کرنے کی بھرپور صلاحیت بھی رکھتے ہیں۔ ایک اور جو بڑی غیر معمولی خوش نصیبی جو ہے وہ خان صاحب کے ہاتھ میں نظر آتی ہے، وہ یہ ہے کہ ان کے ہاتھ میں 3 لک لائنیں، اب آپ دیکھ لیں، عزت، دولت اور مرتبے کو انڈیکیٹ کرتی ہیں۔ یہ وہ 3 لک لائنیں ہیں جو ان کو غیر معمولی خوش نصیب بتاتی ہیں، اور اسی غیر معمولی خوش نصیبی کی بنیاد پہ وہ ایک بہت بڑے خاندان کا داماد بنتا ہے، اور بہت بڑی اچیومنٹ جو ہے ورلڈ کپ ون کرتا ہے، پرائم منسٹر آف پاکستان بنتا ہے۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ پہلے دن سے ہی قدرت نے ان کو وہ کوالٹیز دے کے بھیجی تھی جس کی بنیاد پہ یکے بعد دیگرے وہ کامیابیوں کے زینے چڑھتے ہوئے یہاں تک آ پہنچے۔ ہاں، ایک سائن جو خان صاحب کے ایک ہاتھ میں رائٹ ہینڈ میں نظر آتا ہے کہ لائف لائن ان کی اوور لیپنگ کرتی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ خان صاحب کو لیگ انجری کے ہونے کے چانسز تھے یا کوئی فریکچر ہونے کے چانسز تھے، لیکن وہ اس سے 100% ریکور ہوتے ہوئے آ کے اپنا دوبارہ جو ہے ایز اے کرکٹر انہوں نے اپنے کیریئر کو کنٹینیو رکھا۔ اور 9ویں نمبر پہ ایک چیز میں یہ کہوں گا کہ خان صاحب کے ہاتھ میں ایسے سائن بھی ہیں، ہو سکتا ہے ابتدائی ایج کے اندر ان کو ناک، کان اور گلے کے امراض جو ہیں وہ لائق رہیں، اور ممکن ہے کہ وہ اس سے کسی آپریشن کے پروسیس سے بھی گزرے ہوں۔ اور سب آخر میں جو سب سے امپورٹنٹ سائن ہے، ان کی جو کیریئر ہارٹ لائن ہے وہ مڈ آف جوپیٹر سے اوریجنیٹ ہوتی ہے یا نکلتی ہے۔ جب بھی کیریئر لائن مڈ آف جوپیٹر سے اوریجنیٹ ہو تو ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ بہت زیادہ پرفیکشن ڈیمانڈ کرنے والے لوگ ہوتے ہیں، یہ بہت زیادہ آئیڈیلزم پہ یقین رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں، اور یہ ڈیڈ ہونیسٹ لوگ ہوتے ہیں، اور بس اوقات ہم یہ کہتے ہیں کہ اپنے اس لائن کی وجہ سے اپنی پبلک اور اپنی پرائیویٹ لائف میں بیلنس نہیں رکھ پاتے۔ تو یہ سائن ایک طرح سے ہم کہتے ہیں کہ غیر معمولی دیانتداری کہہ لیں، غیر معمولی ہونیسٹی کہہ لیں، تو یہ کمال کی کوئی صلاحیت جو ہے اللہ پاک نے ان کے اندر جو ہے وہ رکھی ہے۔ تو آخر میں اپنی بات کو مختصر بیان کرتے ہوئے کہ یہ وہ کوالٹیز ہیں، یہ وہ صلاحیتیں ہیں جن کی بنیاد پہ آج عمران خان پرائم منسٹر آف پاکستان ہے، یا ہم نے یوں کہہ سکتے ہیں کہ قدرت نے اس کے اندر یہ کوالٹیز، وہ صلاحیتیں رکھی تھیں جن کے بل بوتے پہ آج وہ اس مقام و مرتبے پہ فائز ہوئے اور یہاں تک پہنچے۔ واللہ عالم بالصواب۔ ایک چیز اور آج کل جو ہے زیادہ تر میڈیا کے اندر یا بعض کچھ باتیں جو ہے سننے میں آ رہی ہیں کہ جی وہ ان کی حکومت جو ہے وہ ختم ہونے جا رہی ہے، تو ایسا کچھ نہیں ہے۔ خان صاحب ایک چیز میں یہاں دوستوں سے شیئر کرتا چلوں کہ جن لوگوں کے ہاں ٹرپل لک لائن کا کمبینیشن ہوتا ہے، قدرت نے ان کو غیر معمولی خوش نصیب جو ہے وہ پیدا کی ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ کوئی معمولی مختصر اننگز جو ہے وہ کھیلنے کے لیے نہیں آئے، بلکہ ایک لمبی اننگ کھیلنے کے لیے آئے ہیں، اور انشاءاللہ اس نیکسٹ ہم پروگرام میں مزید جو ہے اپنی معلومات کے حوالے سے آپ سے شیئر کریں گے، کسی بھی ایک نامور شخصیت کا جو پرنٹ ہوگا اس کے حوالے سے آپ سے بات کریں گے۔